तुर्की के मौजूदा सदर जनाब तैयब उर्दुगान इस वक्त सबसे बेहतरीन इस्लाम पसंद सदर समझे जाते हैं। पूरी उम्मत मुस्लिमा में इस वक्त तैयब उर्दुगान जैसा सदर और अजीम लीडर ढूंढने से भी नहीं मिलता, और वो दर हकीकत इसके हकदार भी हैं। आप तुर्की के 25वें सदर हैं। आप 26 फरवरी 1954 को इस्तांबुल तुर्की में पैदा हुए। आप इस्लामी जमात AKP के सदर भी हैं, जो गुज़श्ता 10 सालों से तुर्की में बरसर इक़्तिदार है। तैयब उर्दुगान की क़यादत में तुर्की मुस्तफ़ा अतातुर्क के सेकुलर तुर्की से इस्लामी तुर्की के सफ़र की जानिब गामज़न है। मुस्तफ़ा अतातुर्क 1923 से अपनी मौत तक यानी 10 नवंबर 1938 तक तुर्की का सदर रहा। अपने दौरे हयात में इसने सेकुलरिज़म और नेशनलिज़म को बढ़ाया और अपनी खुद की पॉलिसियाँ बनाई, जिन्हें कम्युनिज़म कहा जाता है। ये वो वक्त था जब इस सेकुलर तुर्की में स्कार्फ पहनने पर मुकम्मल पाबंदी लगा दी गई थी। तुर्की को एक मुकम्मल सेकुलर रियासत बनाकर इस्लामी निज़ाम की ज़िद और मुखालफत में हर वो काम किया जा रहा था जिससे इस्लाम ने मना किया। खिलाफत उस्मानिया के खात्मे के बाद तुर्की कमाल अतातुर्क की क़यादत में बदतदरीज इस्लाम से दूर होता चला गया। हर तरफ यूरोप और मगरिब का कल्चर फैलने लगा। इसी दौरान तुर्की में एक ऐसा अजीम शख्स और लीडर जन्म लेता है जिसे दुनिया तैयब उर्दुगान के नाम से जानती है। पहले वो एक शहर के मेयर मुंतखब हुए, जिसके बाद वो अपनी ईमानदारी, बहादुरी, खलूस और तरक्याती कामों की बदौलत तरक्की करके सदारती उम्मीदवार के इलेक्शन तक जा पहुँचे। यहाँ तक कि तुर्की के वज़ीर आज़म मुंतखब होकर इसने तुर्की की तरक्की और साथ साथ इसे इस्लामी तुर्की बनाने के लिए शब व रोज़ काम करना शुरू कर दिया। वो कायदाना सलाहियतों के हामिल एक ऐसे शख्स हैं जो दुश्मन को ऐसी खामोश मार मारते हैं कि मगरबी ममालिक समेत सेकुलर सिर्फ इनका मुँह देखते रह जाते हैं। वो ना सिर्फ अपनी तुर्किश कौम के अजीम लीडर हैं, बल्कि पूरी उम्मत मुस्लिमा का दर्द रखने वाले इंसान भी हैं, जिसका अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि शाम के सबसे ज़्यादा पनाह गज़ीन तुर्की में ही पनाह लिए हुए हैं। बिल्कुल इसी तरह से वो फ़लस्तीन के मुसलमानों के लिए भी एक मसीहा का दर्जा रखते हैं और फ़लस्तीनी मुजाहिदों और मुसलमानों की खुफिया मदद करते रहते हैं। इसके अलावा तमाम बैनुल अक़वामी फोरम्स पर मुसलमानों पर होने वाले मज़ालिम की ना सिर्फ आवाज़ उठाते हैं, बल्कि जितना मुमकिन हो सके इनकी मदद करते हैं, जिसका सबूत उन्होंने वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम पर इसराइली वज़ीर आज़म को पूरी दुनिया के सामने कातिल और काबिज कह कर दिया और गुस्से में वहाँ से उठकर चले गए। दरअसल हुआ कुछ यूँ कि 2009 में वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम जैसे बैनुल अक़वामी प्लेटफॉर्म पर इसराइल का सदर शिमोन पेरेज़ तैयब उर्दुगान को कहने लगा कि मुझे समझ नहीं आता कि मुसलमान हमारे खिलाफ क्यों हैं, आखिर किस लिए? हम गज़ा यानी फ़लस्तीन में कोई नाइंसाफ़ी नहीं कर रहे। इस दौरान उम्मत मुस्लिमा के शेर तैयब उर्दुगान ने मुंह तोड़ जवाब देते हुए कहा कि तुम्हारी आवाज़ इसलिए इतनी ऊंची है क्योंकि तुम खुद जानते हो कि तुम मुजरिम हो। जहां बात कत्ल व गारत की हो, तुम इसराइली इस बारे में बहुत अच्छी तरह से जानते हो। इस वाक़ये ने तैयब उर्दुगान को मुस्लिम दुनिया का हीरो बना दिया। वो इस वक्त इस्लामी दुनिया के मकबूल तरीन लीडर हैं, जो लाइव शो के दौरान मासूम बच्चों के कातिल शिमोन पेरेज़ से गुफ्तगू अधूरी छोड़कर वॉकआउट करके चले गए। इस दौरान जब वो अपने मुल्क तुर्की वापस पहुंचे तो उनका वालेहाना और तारीखी इस्तकबाल किया गया। लाखों लोगों के मजमे ने अपने लीडर का बड़ी गर्मजोशी से इस्तकबाल किया और आवाम के दिलों में इनकी मोहब्बत और इज़्ज़त मज़ीद बढ़ गई। जब भी इसराइल ने गज़ा पर बमबारी की तो उर्दुगान ने खुलकर जुर्रत से फ़लस्तीनियों के हक़ में आवाज़ बुलंद की, इसराइल के मज़ालिम की मज़म्मत की और कहा कि अल्लाह पाक जल्द इन काफरों को सज़ा देगा जो मासूम बच्चों और इंसानों पर जुल्म करते हैं। दोस्तों, तुर्की में शायद ही कोई ऐसा आपको पोस्टर नज़र आ जाए जहां तैयब उर्दुगान की तस्वीर ना हो। इस वक्त भी इनकी जमात सियासी तौर पर मजबूत और वाज़ेह बरतरी पर नज़र आती है, जिसने दुनिया की सबसे बड़ी सेकुलर रियासत को मुसलमान रियासत बनाने का ख्वाब देखा और इसे हकीकत का रूप देने के लिए दिन रात एक कर दिया। तैयब उर्दुगान सेकुलरिज्म के बारे में कुछ ये नज़रियात रखते हैं। कोई भी इंसान एक वक्त में मोमिन और काफिर नहीं हो सकता और सेकुलर शख्स को मुसलमान नहीं कहा जा सकता, क्योंकि मुसलमानों के लिए अल्लाह ही सबसे बड़ी और अजीम हस्ती है। अल्लाह ही इनका हाकिम है और इसी की हाकिमियत पर हर मुसलमान ईमान और यकीन रखता है। इसके बरक्स सेकुलर शख्स लोगों को ही बरतर और अथॉरिटी मानता है, जो एक मुसलमान का अकीदा हरगिज़ नहीं हो सकता। अपनी इसी सोच को लेकर 2007 में उन्होंने अपनी पार्लियामेंट में ऐलान किया कि सेकुलर सिस्टम फेल हो चुका है और हमारी रियासत को तबाह कर रहा है, लिहाजा हम बहुत जल्द इसे बदल देंगे। आज के दौर में वो तुर्की जो दुनिया का सबसे ज़्यादा सेकुलर मुस्लिम मुल्क समझा जाता था, आहिस्ता आहिस्ता उर्दुगान की क़यादत में इस्लामी तुर्की में तब्दील हो रहा है। इसकी वजह यह है कि तुर्क अवाम खुद इस्लामी निज़ाम चाहते हैं। वो मगरबी निज़ाम और कल्चर से तंग आ चुके हैं, जो हर गुजरते वक्त के साथ इनके अकायद और रियासत को तबाह कर रहा है।
لہٰذا انہوں نے ایک ایسے لیڈر کو ووٹ دیا جس نے اسلامی نظام لانے کا وعدہ کیا، جس کی بیوی حجاب پہنتی ہے۔ ایسا سیکولر ملک جہاں ایک وقت میں حجاب پہننے پر پابندی تھی، آج صدر طیب اردگان اور سابقہ وزیر اعظم عبداللہ گل کی بیوی بھی حجاب اوڑھتی ہیں، جو یہ ثابت کرتا ہے کہ ترکی اسلامی روایت کی جانب بڑھ رہا ہے۔ طیب اردگان کی جماعت نے اقتدار میں آ کر تعلیم پر زور دیا اور تمام وسائل بروئے کار لا کر اپنی قوم کو شعور دینے کی کوشش کی۔ بے شمار سکول اور مدارس کھولے جہاں حفظ و قرآن کی تعلیم سب سے پہلے دی جاتی ہے۔ جب اردگان نے فلسطین کی جہادی تنظیم حماس کی حمایت کا اعلان کیا اور اسرائیل اور سائپرس کو فوجی مداخلت کی دھمکی دی تو اسرائیل میں ایک کرہم مچ گیا اور اسرائیل نے امریکہ کو مدد کے لیے پکارا کہ وہ طیب اردگان پر پریشر ڈالے کہ وہ حماس کی مدد کرنا بند کر دے۔ لہٰذا امریکہ نے حسب روایت اردگان کی حکومت کو ایک دہشت گرد ریاست کے طور پر متعارف کروانا شروع کر دیا اور دنیا کو اسے ایک خطرہ کہہ کر اس سے نمٹنے کے لیے تیار کرنے لگا۔ مگر اس سب کے باوجود اردگان اپنی بات پر ڈٹے رہے اور فلسطین کی جہادی تحریک حماس کے سربراہ سے اظہار یکجہتی کے لیے ان کے ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کر کہا کہ ہاں ہم ایک ہیں، وقت آ گیا ہے کہ فلسطین میں اسلامی حکومت پھر سے قائم ہو۔ میں دنیائے اسلام کے تمام رہنماؤں کو بھی دعوت دیتا ہوں اور پکارتا ہوں کہ وہ بھی ہمارے ساتھ چلیں، لہٰذا جو بھی ہمارے راستے میں آئے گا اسے خوار ہونا پڑے گا۔ اسرائیل میں اردگان کے اس اعلان کے بعد بغاوت بلند ہو گئی اور وہ باقاعدہ اسرائیلی دشمن کی حیثیت اختیار کر گئے، جبکہ فلسطین اور غزہ کے مجاہدین اور عوام کے ہیرو بن گئے۔ آپ نے تقریباً 250 ملین امریکی ڈالر مالی امداد حماس کو فراہم کی اور فوجیوں کی باقاعدہ ٹریننگ بھی کروائی۔ یہ مدد ایسے وقت میں کی گئی جب ایران نے شام میں صدر بشار الاسد کا ساتھ نہ دینے پر حماس کی امداد بند کر دی تھی۔ طیب اردگان ہمیشہ ترکی کی بجائے پوری امت مسلمہ کے مسلمانوں کی بات کرتے ہیں۔ ترکی کی نوجوان نسل بھی ان کے ساتھ کھڑی ہے، یہاں تک کہ دشمن طرح طرح کی سازشوں میں مصروف ہو کر بھی اب تک ان کا کچھ نہیں بگاڑ پائے، جس کا ثبوت 2016 میں امریکی سازش پر مارشل لا لگانے کی کوشش کی تو اپنے اس عظیم لیڈر کی حکومت کو بچانے کے لیے عوام آرمی کے ٹینکوں کے آگے لیٹ گئی اور اپنی جان پر کھیل کر ان کی حکومت کو بچایا، کیونکہ ترکی کی فوج ایک سیکولر فوج ہے۔ کچھ ہی عرصہ پہلے روہنگیا مسلمانوں پر ہونے والے ظلم پر طیب اردگان نے سب سے پہلے بین الاقوامی فورم پر آواز بلند کی اور اسلامی امت کو متحد کرنے کی کوشش کی، جس کے نتیجے میں ایران اور دوسرے اسلامی ممالک اختلافات بھول کر ایک ہونا شروع ہو گئے اور دھمکی دی کہ اگر یہ مظالم کا سلسلہ بند نہ ہوا تو ہم اپنی فوجیں روہنگیا کے مسلمانوں کی مدد کے لیے بھیج دیں گے۔ ایک طرف طیب اردگان جیسے عظیم لیڈر ہیں اور دوسری طرف ہمارے پاکستان کے حکمران جو رشوت، بدعنوانی اور دولت کو لوٹ کر صرف اپنے خزانے بھرنے میں مصروف ہیں۔ طیب اردگان اپنی قوم کو تعلیم اور شعور دے کر ایک عظیم قوم بنانے میں دن رات ایک کر رہے ہیں۔ لوگ ان کی محبت میں جان بھی دینے کو تیار ہیں، انفراسٹرکچر اور اسلامی روایت کو پروان چڑھا رہے ہیں، امت مسلمہ اور حق کی بات کرتے ہیں، یہاں تک کہ کچھ لوگ امید کرتے ہیں کہ شاید طیب اردگان کی حکومت میں اسلامی خلافت دوبارہ قائم ہو جائے گی۔ آپ نے اپنی ایک تقریر میں صاف الفاظ میں یہ کہہ دیا تھا کہ یقیناً اس کھنڈر کی تہذیب سے ایک نئی تہذیب ابھرے گی جو اسلام کے عروج کا باعث بنے گی، اور مسلمان اپنے سفر کا آغاز وہیں سے کریں گے جہاں سے انہوں نے چھوڑا تھا۔ جمہوریت کبھی بھی ہمارا مقصد نہیں رہا، کیونکہ یہ محض ایک غیر اسلامی ہتھیار ہے۔ طیب اردگان خاموشی سے ترکی کو ترقی کی راہ کی جانب گامزن کر رہے ہیں، لہٰذا مغربی دنیا میں ایک کرام مچ چکا ہے۔ یہی وجہ تھی کہ مارشل لا لگا کر ان کی حکومت کو توڑنے کی کوشش کی گئی۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا طیب اردگان ترکی کو ایک اسلامی ریاست بنانے میں کامیاب ہو پائیں گے، اور کیا خلافت ایک بار پھر سے قائم ہو پائے گی جس کی قیادت ترکی اور اردگان کریں گے؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کیجیے گا۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ چھوٹی سی کاوش ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو آپ کو اچھا لگا تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے۔ مزید اس طرح کی ویڈیوز کے لیے آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ چینل کو سبسکرائب کرنے کے بعد بیل کے آئیکن پر بھی ضرور کلک کیجیے تاکہ اس طرح کی ہر نئی آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ میرا نام ہے حسیب شفقت اور آپ دیکھ رہے ہیں ہنسی ٹی وی۔ میں ملوں گا آپ سے ایک نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔